बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान राजा काशिफ और प्रोग्राम इख्तिलाफ। नाज़रीन, अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद बज़ाहिर लगता है ऐसा था कि ईद के बाद जो आमदा हफ्ता होगा उसमें अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से कोई ख़बरें बड़ी ब्रेक थ्रू देखने को मिलेगी, लेकिन हमने देखा है कि जैसे हर पार्टी का एक एजेंडा होता है, वो चाहे पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, JUIF हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो ये तमाम जमातें जो हैं शराकत इक़्तिदार में एक दूसरे के करीब तो आती हैं, लेकिन इनकी हिकमत अमली चूँकि मुख्तलिफ होती है, इसलिए कभी एक प्लेटफॉर्म पर इनका इकट्ठा होना नज़र नहीं आया और एक दूसरे पर हमेशा इन्होंने वादा खिलाफ़ी का इल्ज़ाम लगाया। जैसे मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन हुकूमती इत्तेहाद को हम देख लें जो पीपल्स पार्टी के साथ है, पीपल्स पार्टी का बज़ाहिर तो उनका आपस में जो है लड़ाई झगड़ा नज़र आ रहा है, लेकिन पसे पर्दा शायद वो एक ही प्लेटफॉर्म पे हों। और अगर हम बात करें मौलाना फजलुर रहमान की, तो उनकी जमात ने जो है हालिया दिनों में ख़ुद को थोड़ा सा जो है इस चीज़ से पीछे किया है और इसकी मुमकिना जो वजूहात हो सकती हैं उनमें जो है मतवक्का कमज़ोर कारकर्दगी इलेक्शन के हवाले से, और इसके अलावा पार्टी के अंदरूनी इख्तिलाफात JUIF में भी सुनने में आ रहा है कि उनके अंदरूनी इख्तिलाफात भी हैं इस हवाले से, और इसके अलावा स्ट्रेटजिक खामोशी भी हो सकती है ताकि अगली चाल जो है अपनी बेहतर तरीके से खेली जा सके। मौलाना फजलुर रहमान एक मजे हुए सियासी खिलाड़ी हैं, इसलिए उनकी चाल कबल अज़ वक्त समझना जो है दीगर सियासी खिलाड़ियों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है। और अगर हम अपोजिशन इत्तेहाद में मुमकिना रुकावट जो है एस्टेब्लिशमेंट का असर का कहें तो वो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि हमने देखा है माजी में भी कि पाकिस्तानी सियासत में एस्टेब्लिशमेंट का किरदार हमेशा जो है वो अहम रहा है, और कुछ मुबसरीन का इस हवाले से मानना है कि अपोजिशन की तकसीम और गैर फ़ालियत जो है एस्टेब्लिशमेंट के मुफाद में है ताकि हुकूमत को चैलेंज ना किया जा सके। अगर हम अवामी दबाव और सड़कों पर आने की बात करें, उसकी तहरीक का हवाला दें, तो उसका फुकदान भी हमें नज़र आता है। अपोजिशन इत्तेहाद में रुकावट की अहम वजह यही समझी जा रही है कि अवामी सतह पर भी अपोजिशन ने कोई बड़ी तहरीक नहीं चलाई ताहाल, जिससे इनके साख मुतासर हुई है और वो पार्लियामेंट से बाहर जो है इस वक्त इंतहाई कमज़ोर पोजीशन पर नज़र आ रहे हैं। इसी वाले से हम आज बात करेंगे और हमारे साथ पैनल में जो हमारे मोअज़्ज़ज़ मेंबरान मौजूद हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी हैं पार्लियामेंट रिपोर्टर एसोसिएशन के जनाब असगर चौधरी साहब, इसके अलावा हमारे सीनियर पार्लिमानी रिपोर्टर हैं जनाब शहजाद हसन मिर्ज़ा साहब, हमारे हर दिल अजीज़ जनाब चौधरी खादम अली मांडला साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं और सीनियर तजियाकार हैं। सबसे पहले चौधरी साहब आपकी तरफ आऊँगा, क्या समझते हैं आप ये जो अपोजिशन जमातें एक मुतहदा प्लेटफॉर्म पर आने से क्यों आपको गुरेजा नज़र आ रही हैं कि ये इकट्ठे क्यों नहीं हो पा रहे? बहुत शुक्रिया रईस साहब, आपको याद है आप ही के प्रोग्राम में हमने बात की थी रमज़ान में, और हम बड़े वसूख के साथ हमने ये बात की थी, इतलात भी ऐसी थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मरकज़ी लीडरशिप थी वो भी ये कह रही थी कि ईद के बाद एक तो हम एक बड़े ग्रैंड अलायंस की जानब जा रहे हैं और दूसरा हम सड़कें गर्म करने की जानब जा रहे हैं। बदकिस्मती से आप ये कह सकते हैं कि ये खोखा फायर ही निकला, और अब इतने दिन भी गुजर चुके हैं ईद को, अभी तक तो ना ग्रैंड अलायंस की कोई हमें गुत्ती सुलझती हुई नज़र आ रही है और ना ही सड़कें गर्म करने का मामला हमारी नज़र के सामने आया है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो जिस सूबे को होम ग्राउंड वो समझ रही थी, खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ पर उन्होंने कुछ सड़कें गर्म करने की कोशिश की है। एक दिन का उनका वो शो वहाँ पर था, लेकिन अपोजिशन का जो ग्रैंड अलायंस है ना, उस पे उन्हें कोई कामयाबी इस वक्त हमें मिलती नज़र नहीं आ रही है। कोशिश गो के उन्होंने की होगी, लेकिन वो एक जो सबसे बड़ा जो रुकावट नज़र आ रही है हमें, जो हमें हमारे ज़राए भी कह रहे हैं, आज भी हम पार्लियामेंट में बैठे हुए थे, वहाँ पर भी ये बातें हो रही थी कि क्या वजह है कि मौलाना फजल रहमान जो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ग्रैंड अलायंस में नहीं आ रहे हैं। देखिए, उसमें एक तो सबसे बड़ी वजह आपको खैबर पख्तूनख्वा के बड़े स्टेक होल्डर मौलाना फजल रहमान भी हैं, और उनका वोट बैंक जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं आई थी तो मेजॉरिटी में खैबर पख्तूनख्वा में मौलाना फजल रहमान के पास वो वोट बैंक था, या उसके बाद मुस्लिम लीग नून के पास था। और याद होगा कि जब आप मुशर्रफ रजीम थी, उस वक्त की जो असम्बली थी, जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा थे, वो उनका तल्लक जमीयत उलमाए इस्लाम से था, मतलब इतनी उनके पास वहाँ पर मेजॉरिटी थी। तो आस्ता आस्ता उन्हें फिर कट तो लगता गया जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में आई, और तीसरा टेन्योर जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। बयानिया उनका ये है कि फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, जबकि मौलाना फजल रहमान ये कहते सुने गए हैं, उनकी पार्टी का भी ये मौक़िफ़ है कि फॉर्म 47 वाले तो खैबर पख्तूनख्वा में बैठे हुए हैं, हमारा मैंडेट जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में चोरी हुआ है।
ایک یہ سب سے بڑی وجہ سامنے آ رہی ہے. دوسرا آپ کو پتہ ہے جو لب و لہجہ بانی چیئرمین کا ماضی میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے متعلق رہا ہے, جو انہیں خطاب دیا گیا تھا, اور پھر جو ان کی مسلسل کریکٹر اسیسینیشن تھی اب بھی جاری ہے. جس دن بھی وہ تھوڑا سا حمایت سے ہاتھ تھوڑا سا پیچھے کھینچتے ہیں تو سوشل میڈیا کے اوپر ایک دم ان کی کریکٹر اسیسینیشن شروع ہو جاتی ہے. یہ وجوہات بھی ہیں. اور مولانا فضل الرحمان تو آپ کو ویسے ہی پتہ ہے بہت سمجھدار سیاستدان ہے, شاید ان کی قبیل کا اور کوئی سیاستدان اس وقت رہا ہی نہیں ہے, واحد مولانا فضل الرحمان ہی ہیں. ورنہ آپ دیکھیں یہ جو پیپلز پارٹی کو ہم دیکھ لیں کہ ان کے بھی قائد جو ہیں وہ اس ٹائم منظر عام سے غائب ہیں. آصف علی زرداری صاحب بیمار ہیں, اور مسلم لیگ نون کے قائد کو ہم دیکھ لیں کہ وہ بھی غیر معینہ مدت کے لیے جو وہ پردہ فرما آ گئے ہیں اور وہ چلے گئے ہیں, یو کے چلے گئے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں اپوزیشن کے لیے اب تو بڑا بہترین موقع ہے میدان میں اترنے کے لیے؟ سر بلا شبہ اپوزیشن کے پاس اپوزیشن کے پاس ہر وقت بہترین موقع ہوتا ہے سر, صرف اپوزیشن فوکسڈ ہو. دیکھیں نا, آپ بڑے میاں صاحب ہیں, بڑے میاں صاحب آپ کو یاد ہوگا, میں لاہور موجود تھا مینار پاکستان, جب کبوتر ان کے ہاتھوں پر آ کے بیٹھے یا بٹھائے گئے, وہ جو منظر بھی ہم نے دیکھا, ہم نے تو وہاں پر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, وہ منظر بڑا خوبصورت منظر تھا. اور ایک بڑے بڑے آپ کو یاد ہے اشتہارات, جو پورے صفحے کا ایک اشتہار ہی تھا جس کے اوپر امید کا انہیں نام بھی دیا گیا تھا, اور وزیر اعظم کا خطاب جو ہے وہ ابھی الیکشن ہوا ہی نہیں تھا تو انہیں وہ ٹائٹل مل چکا تھا چوتھی بار وزیر اعظم کا. لیکن جب نتائج آئے اور نتائج نے پھر سب کو جس طرح حیران کیا پوری قوم کو, تو میاں نواز شریف صاحب کو بھی بڑا حیران کر دیا تھا ان نتائج نے. اور اس کے بعد جو واقفان حال تو یہ کہتے ہیں, سننے میں تو یہ آ رہا ہے کہ وہ خاصے مایوس ہوئے اور پھر وہ سائڈ پر ہوئے. دیکھیں ایک بات تو بڑی زبان زد عام ہے نا, اب ہو سکتا ہے شہزاد مرزا صاحب کو میری اس بات کے اوپر اختلاف ہو, اور الیکشن سے پہلے ایک بات چل رہی تھی نا, ہر زبان کے اوپر یہ بات تھی, ساڑھی گل ہو گئی ہے. تو بعد میں آپ سمجھتے ہیں سیاسی وعدہ خلافی ہے, تو ظاہر ہے پھر سیاسی وعدہ خلافی. آپ کا پوائنٹ آگے میں شہزاد مرزا صاحب کی طرف چلتا ہوں کہ یہ شہزاد صاحب, یہ جو سیاسی وعدہ خلافی ہوتی ہے عموماً ہم نے دیکھا کہ حکومتی اتحاد میں ہوتی ہے. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ایک سیاسی وعدہ خلافیوں پر بھی ایک جھگڑا ہے, وہ جو کینالز کا ایشو ہم نے کل بھی ڈسکس کیا تھا. اب آپ کو کیا لگتا ہے اپوزیشن کی جماعتیں بھی سیاسی وعدہ خلافیوں اور اپنی ایک دوسرے کے خلاف جو انہوں نے زبان استعمال کی ہوئی ہے, شاید اس کا تھوڑا سا جے یو آئی فیک ہو, تھوڑا اس کے بھی ہیں تحفظات, شاید اس وجہ سے ان کا اتحاد نہیں ہو پا رہا؟ جی بہت شکریہ کاشف صاحب. جہاں تک جمعیت علماء اسلام کا آپ نے بات کی ہے, تو دیکھیں پچھلے دنوں ملاقات ہوئی تھی مولانا فضل الرحمان کی اسد کیسر صاحب سے, اور تقریباً 2 دن یہ ان کے ساتھ مشاورت ہوئی ہے. اس میں انہوں نے 3 پوائنٹس ان کے سامنے رکھے تھے. پہلا اتحاد کے لیے یہ پوائنٹ رکھا تھا کہ آج تک جتنی بھی میری انہوں نے ٹرولنگ کی ہے سوشل میڈیا پہ, یا خود بانی پی ٹی آئی یا ان کے جو کارندے تھے, وہ یہ کہتے رہے مولانا فضل الرحمان کو جس القاب سے نوازتے رہے, اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ مجھ سے معافی مانگی جائے. تیسرا انہوں نے یہ کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور نے بھی جو میرے خلاف باتیں کی ہیں یا جو میرے حد تک کی ہے, اس کے اوپر بھی وہ معافی مانگیں. تیسری بات انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو سینٹ, قومی اسمبلی کی اور صوبائی اسمبلی میں جو سیٹیں ہوں گی نئے انتخابات میں, اس میں میرا کتنا مجھے سیٹیں دی جائیں گی اور میرا کیا ہوگا. لیکن ان تینوں چیزوں کے اوپر نہ معافی مانگی گئی. لانگ ٹرم کی بات کر رہے تھے, لانگ ٹرم اتحاد. ہاں, تو لانگ ٹرم اسی طرح ہونا ہے. اب دیکھیں اس تمام سیاسی جماعتوں کا اتحاد ناممکن ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا, رمضان المبارک میں بھی کہا تھا کہ اول تو یہ گرینڈ الائنس یہ نہیں ہوگا, اگر ہوگا بھی تو ایک عید ملن پارٹی سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. وہ بھی نہیں ہوئی, وہ بھی عید ملن پارٹی بھی نہیں ہوئی. اتنی بھی توفیق نہیں ہوئی ان لوگوں کو کہ چلو عید ملن پارٹی کر لیتے. بڑا جلسہ انہوں نے کیا ہے سر. نہیں, وہ جلسہ ایک اور علیحدہ چیز ہے. جو اتحاد کا اعلان ہونا, گرینڈ الائنس کی بات کرنا, وہ ایک علیحدہ چیز تھی. تو اب بات یہ ہے کہ کون کس سے اتحاد کرے. جی پی ٹی آئی تقسیم در تقسیم ہے, بانی کانوں کا کچا ہے بقول شیر افضل مروت کے, وہ کسی کی بات سنتا نہیں ہے. اب جمعیت علماء اسلام کو اپنا دیکھیں نا, جو ان کا مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہ اگر میں حکومت میں جس وقت نئے انتخابات ہوتے ہیں مجھے کیا ملے گا, جو دوسری جماعتیں ہیں حامد رضا صاحب کی ہے, پھر اسی طرح اور لوگ بھی شامل ہیں بیچ میں, کون کس کے کیا ملے گا کسی کو. ہاں, یہ اپوزیشن الائنس اس وقت مضبوط ہوتا ہے جب پی ٹی آئی مضبوط ہوتی. پی ٹی آئی خود تقسیم در تقسیم ہے.
आप देखें इसी पार्टी के अंदर आज से कुछ दिन पहले 4 धड़े थे, आज 6 धड़े बन गए। अब वो को समझ नहीं आती उनके वर्कर्स को, उनके पार्टी के लोगों को, हमने अलीमा बाजी के पीछे चलना है, हमने सलमान अकरम राजा के पीछे चलना है, हमने किसके पीछे चलना है? वो इस पार्टी को मैंने पहले भी आपको बताया था कि इस पार्टी का कोई दुश्मन नहीं, इस पार्टी में बड़े बड़े अच्छे समझदार लोग मौजूद हैं, बड़े काम करने वाले लोग मौजूद हैं। खत्म हो गई है ना, अब सियासी कमेटी के पास सारे मामला सर कुछ भी नहीं होना। बात यह है कि इनका जब तक इस पार्टी का सबसे बड़ा जो दुश्मन है, इस पार्टी को काटने वाला खुद बानी पीटीआई है, उनको समझ ही नहीं आती कि मैंने इस पार्टी को किस डायरेक्शन में लेके जाना है। सही मैं दोबारा आता हूँ आपकी तरफ। चौधरी साहब आपके पास ही आऊंगा कि आपको क्या लगता है मौलाना फजलुर रहमान की जो जमात है उसके पीछे हटने की मुमकिन वजूहात आपके ख्याल में क्या हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया काशिफ साहब। देखिए, फजलुर रहमान को सारी दुनिया जानती है कि वो डील का मास्टर है, और ये सियासत जो है ना, ये जिसको ये पार्लियामेंट कहते हैं, जिसे मैं डील हाउस कहता हूँ, तो यहाँ तो जहाँ से माल ज़्यादा मिले वो वहाँ जाता है, और वो घाटे का सौदा कर ही नहीं सकता वो। फिर दूसरा ये है कि ये अपोजिशन इत्तेहाद हो या हुकूमती इत्तेहाद हो, ये लेन देन के ऊपर होता है। जब अपोजिशन को नज़र आ रहा हो कि भाई इनके साथ मिलने से हमें कोई ज़्यादा मफादात हैं, तो वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं। जैसे ये पीटीआई की हुकूमत जो तरीके अदम इत्मीनान के करे तहत जो है वो ख़त्म की गई, तो मेरा ख्याल जो हुकूमती जितने भी इत्तेहादी थे वो सारे कैसे निकल गए, और उसके निकलने के पीछे तमाम थे। कोई कौंसल खानों में जा रहा है, कोई सफारत खानों में जा रहा है, कोई कहाँ मुलाकातें हो रही हैं, कुछ हो रहा है, कोई मंडियाँ लग रही हैं। तो सबको पता था कि ये हुकूमत ख़त्म हो रही है और नई हुकूमत बन रही है। और इसके मतलब मेरा ख्याल है कि उस वक़्त के नून लीग के शायद खान अब्बासी, राणा सनाउल्लाह, मरियम, यानी कि अपने बयानात मौजूद हैं जो कहते थे कि तहरीक अदम एतमाद एस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर कतन कामयाब नहीं हो सकते। और वो दुनिया ने देखा कि वाकई फिर वैसे ही हुए। और फिर जहाँ फजलुर रहमान की बात है, जब पहला वो लॉन्ग मार्च ले गया, बाद में उसने भी तस्लीम किया कि हमारे साथ तो वादा किया था कि फरवरी में जो है ना ये हुकूमत हम टॉपल कर देंगे। फिर जो मौजूदा वजीर दफा ख्वाजा आसिफ, उसका बयान जो है ना मौजूद है कि जिसने कहा कि हमें तो कहा गया कि पहले ही जनाब आप 6-7 माह में आप ये ले लें पंजाब की गवर्नमेंट, और उसके बाद आपको हम वफाक भी दे देंगे। मेरे ख्याल ये वो चीज़ें हैं जिनसे कोई बंदा जो है ना बाहर नहीं निकल सकता। तो मेरा ख्याल है कि जब सारा ये दुनिया देखती है तो वो सारे उस ताकत के पीछे जो है ना वो एक नज़र रखते हैं कि वो क्या इशारा दे रहे हैं। फिर मुझे बताया कि फजलुर रहमान का वोट बैंक किधर है? केपीके में वोट बैंक रहा ही नहीं है। अगर वो पीटीए के साथ मिलता है तो वो सीटें मांगेगा ना, तो पीटीए क्यों सीटें देगी? उनको पता है कि 10 वोट इसके है नहीं है अभी, ये मदरसों के बच्चों के अलावा, और कहाँ से उसने लेना है? जहां तक बात करते हैं कि पीटीआई की जो है ना वो तितर पितर हैं, मेरा ख्याल तितर पितर तो जब से रजीम चेंज हुआ तो ये बड़ी बड़ी ताकतों ने करने की कोशिश कर ली। प्रेस कॉन्फ्रेंस, हमने पार्टी छोड़ रहे हैं, हम ये छोड़ रहे हैं, लेकिन हम उस वक्त भी कहते थे कि ये सारे ले जाओ तितर पितर करके, लेकिन वोट इनके पीछे नहीं है। वोट वाहिद इमरान खान का, वो नाम पीटीआई नाम ही इमरान खान का, ये सारे डब्बे से इधर निकाल लो, ये तो सारा जो है ना, ये हम इमरान की बात करते हैं, वो तो किसी को भी वो जो है टिकट देगा वो जीत जाएगा। उसकी पार्टी पहले से ज्यादा मजबूत, उसकी पार्टी अवाम की पार्टी है, वो इमरान के ऊपर नहीं है, किसी वो इलेक्टेबल जो है नुमाइंदे के ऊपर जो है ना अभी डिपेंडेंट नहीं है। पहले अगर 70% थी तो अभी 80-90% से जो है ना वो एक्सीड कर चुके हैं। वन शो है ना, ये गैर जमहूरी रवायत है। अगर एक बंदे जमहूरियत की अवाम की मंशा है, उनकी मर्जी है। ये सारी ताकतें, फोर्सेस क्या क्या जबर और जुल्म करके नहीं देख लिए, और 8 फरवरी का रिजल्ट जब आया तो सब का जो है ना बोलती बंद करवा दी। तो ये मेरा ख्याल जो अवाम को कौन रोक सकता है? फिर इसीलिए तो उन्होंने अवाम 47 बनाया कि जनाब अभी हमारे बात से बाहर निकल गई है, वो दुनिया तस्लीम कर दी है अवाम की आरा को, और यहाँ जबर और जुल्म जो है वो बढ़ा दिया गया। तो जनाब अभी फिर उसके बाद क्या आज तक क्या हो रहा है? तो मेरा ख्याल कि अपोजिशन का जहाँ मुतहर्रक होने का सवाल है, तो मेरा ख्याल मुतहर्रक तो वो हर वक्त होने को तैयार है, वहाँ को निकलने तो दे। ये जैसे 26 नवंबर को यहाँ इस्लामाबाद में देखा कि कैसे उनके ऊपर शलंग फरंग, और उससे पहले भी
جو یہاں حالات پیدا کیے جاتے ہیں تو میرا خیال کوئی پارٹی ان میں سے واحد میرا پیپل پارٹی جس میں اتنی چاہتے بھی تھی، اتنے متحرک بھی ہوئے، اور آج بھی میرا خیال ہے عمران خان کے کہنے کے اوپر عوام اس کی پارٹی جو ہے نا وہ لبیک کہتی ہے اور سڑکوں کے اوپر آتی ہے، جتنا مرضی یہ جبر اور ظلم کریں۔ اگر آج یہ سارا سسٹم یہ جواب دے دے کہ جناب آپ اپنی مرضی سے جلسے کریں، جلوس کریں، تو پھر میں دیکھتا ہوں کہ کون آگے ٹھہرتا ہے۔ یہ کیا رکاوٹیں؟ یہی تو رکاوٹیں، یہی تو خوف ہے کہ عوام ان کے ساتھ ہے۔ یہ عوام اور نظام کی جنگ ہے۔ تمام عوام جو ہے نا اس وقت میجارٹی وہ جو ہے نا وہ عمران خان کے سنگ ہے، اور نظام پورا جو ہے وہ فارم 45 کے سنگ ہے۔ سیدھا سا مسئلہ ہے، ابھی کہاں کس نے جانا ہے۔ میں چوہدری دوبارہ بھی آپ کی طرف آؤں گا۔ جی دیکھیں، اگر آپ تھوڑا سا پاکستانی تاریخ کا جائزہ لیں، اب جب جنرل ضیاء کے خلاف ایک الائنس بنا تو وہ ایک مزاحمت کی علامت بن گیا۔ آپ جنرل مشرف کا دور دیکھ لیں، اور اس وقت اس نے جب مجبور ہوئے دونوں، اور میرے خیال میں یہ سب سے اچھا فیصلہ تھا، ورنہ آپ کو یاد ہے میاں نواز شریف صاحب اس وقت اپوزیشن میں تھے، بی بی کی حکومت تھی، وہ ایک جنات نام کا جہاز تھا جو پتہ نہیں 4 مہینے سے کھلے سمندر میں کھڑا رہا، وہ کوئی چیز امپورٹ کی ہوئی تھی اتفاق فاؤنڈری کے لیے، تو پھر بالآخر یہ مل کے بیٹھے، اور جو میثاق جمہوریت ہوا تو اس سے تھوڑا سا اگلے جو سال آئے اس میں قوم نے تھوڑی سی بہتری دیکھی۔ یہاں پر اخلاص کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ دیکھیں، اب بانی چیئرمین کے اوپر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں جو پولیٹیکل فورسز ہیں، اور سیکنڈلی بانی چیئرمین ان پولیٹیکل فورسز کو اپنے ساتھ بٹھانے کو تیار نہیں ہے۔ آج بھی میری پارلیمنٹ میں بات ہو رہی تھی، ایک بڑے سینئر رہنما تھے، تو میں نے انہیں کہا یار آپ جب جیل کے اندر کے بجائے باہر بیٹھ کے تو بانی چیئرمین زیادہ بہتر انداز سے ہینڈل نہیں کر سکیں گے صورتحال کو؟ انہوں نے کہا نہیں جی، جس طرح آپ سوچ رہے ہیں یہ صورتحال اس طرح نہیں ہے، دیکھیں آج مقبولیت جو ہے آسمانوں کو چھو رہی ہے، تو بانی چیئرمین باہر آ جائیں گے تو یہی مقبولیت بتدریج کم ہوتی جائے گی، اور اس کی ایک مثال ہمارے سامنے موجود ہے، جس طرح ابھی چوہدری صاحب نے بات کی ہے کہ 8 تاریخ کو ووٹ کس طرح پڑا، تو اس میں زیادہ ووٹ جو نفرت کا ووٹ تھا، کہ جو 16 مہینے کے اندر جو مہنگائی، جو تباہی و بربادی آئی تھی، گو کہ شاید وہ کسی اور کی تھی، لیکن فیس انہوں نے کیا تھا، عوام یہ سمجھ رہی تھی یہ 300 روپے تک اگر جو پیٹرول جا رہا ہے اس کے ذمہ دار وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، ان کے ساتھی ہیں، تو وہ جو نفرت کا ووٹ تھا 8 فروری کو وہ بھی پڑا ہے۔ آج خود پاکستان تحریک انصاف بھی تسلیم کر رہی ہے، مسلم لیگ نون بھی تسلیم کر رہی ہے کہ اگر 10 اپریل 2022 کو ہی الیکشن کا اعلان کر دیا جاتا تو شاید 10 سیٹیں بھی پی ٹی آئی کو نہیں ملنی تھی۔ صحیح ہے۔ یہ ملکی جو سیاست ہے، یہ تو آپ اسی طریقے سے ہماری آج کا ڈیبیٹ ہی اسی پروگرام میں جو ہے وہ اسی پر ہوگی۔ میں شہزاد صاحب آپ سے جو ہے یہ جو JUIF ہے، آپ کو کیا لگتا ہے اس کی جو اسٹریٹجک خاموشی ہے یہ ایک سیاسی چال ہے یا سیاسی کمزوری ہے؟ دیکھیں، نہ ان کی سیاسی چال ہے نہ ان کی سیاسی کمزوری ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ان کی جو اپنا ایک منشور ہے جو عوام کو ساتھ لینے کے چلنے کا ہے، وہ بالکل سامنے انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ انہوں نے ان کو جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، خاص طور پہ PTI، ان کی طرف سے وہ بالکل نا امید ہو چکے ہیں، اور جو ان کی اپنی ایک پریسٹیج ہے اپنی عوام میں، یا جو ان کا اثر رسوخ ہے، وہ ان کے پیچھے لگ کے وہ کھونا نہیں چاہتے۔ میرا نہیں خیال کہ اس میں ان کی کوئی چال ہے یا مکر کہہ سکتے ہیں آپ، وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو وہ اپنی ایک سیاست کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو بانی PTI کو جہاں سے کچھ امیدیں تھیں، چاہے اندرونی ہوں یا بیرونی ممالک کی ہوں، تو وہاں سے جو امیدیں تھیں وہ تو ٹوٹ گئی، لیکن اب ایک آخری امید تھی کہ شاید جمعیت علماء اسلام وہ جماعت ہے جس کی ایک کال پہ سڑکیں واقعی بھری جا سکتی تھیں، وہ بھی ان سے علیحدہ ہو گئی ہے۔ تو علیحدہ نہیں ہوئی ہے نا، علیحدہ ان سے ہو گئی ہے، جڑی نہیں ہے ابھی جڑی نہیں ہے، مگر علیحدہ بھی نہیں ہوئی ہے۔ نہیں، علیحدہ انہوں نے اعلان کر دیا نا، احمد اللہ صاحب نے بھی واضح طور پہ کہہ دیا ہوا ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے بھی اپنے الفاظوں میں کہہ دیا۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مستقبل میں بیٹھنا نہیں چاہتے، وہ بیٹھیں گے، وہ PTI سے بھی بات کریں گے، وہ سب کو ساتھ لے کے چلنے کے ایک جو ہے نا ماسٹر ہیں۔ لیکن اگر اس میں یہ کہا جائے کہ ان کی سیاسی کمزوری ہے یا کوئی چال ہے ایسی، ہرگز کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ جو اپنی اپوزیشن کی تقسیم ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ کس کو فائدہ پہنچا رہی ہے، حکومت کو یا اسٹیبلشمنٹ کو؟ نقصان تو پاکستان کو پہنچ رہا ہے۔ جب اب حکومت تو ہے ہی نہیں نا، حکومت تو ہوتی ہے عوام کے مینڈیٹ کے ساتھ۔
जबर के साथ या फार्म 47 वाली हुकूमत कंसीडर नहीं होती। ये तो ताकत के बलबूते पे जब तक मर्जी चला ले। यहाँ मार्शल भी 10-10 11-11 साल रहे, जब किसी का दिल करता है जैसे मर्जी आंक ले। इसको हुकूमत नहीं आप करते, लेकिन अपोजिशन का मुतफिक इत्तेहाद एक ना होना, उसका नुकसान मेरा ख्याल सबसे ज्यादा मुल्क को होता है। और हुआ देखा आपने ये 26वीं आईनी तरमीम, जिसमें सबसे जो है ना बड़ा रोल प्ले किया इसने, क्या है मौलवी फजल रहमान, इसने ये तो कई दहाइयाँ क्या जो है ना इसका जो है ना वो खमियाना जो है ना भुगतेगा, पाकिस्तान भुगतेगा। कोई तरीके का मुझे बोले अदलिया का पूरा निज़ाम आपने जो है धर्म भरम कर दिया। मेरा इतने सीनियर लोग, फिर इतना नाम कमाने वाले, जब इस तरह के फैसलों के साथ, भाई आप हक के साथ खड़े हो कि जहां आप देखते हैं कि ये गलत है मुल्क के लिए, 26वीं आईनी तरमीम मेरा उसको सपोर्ट करना, जिसके लिए जरदारी का लड़का बिलावल कह के हम ब्रूट मेजॉरिटी से भी जो है ना इसको पास कराएंगे, यानी कि वो ताकत और जबर के साथ कराने, तो फिर उसका साथ भी दे देना। मेरा ख्याल है फिर जैसे ये 26वीं आईनी तरमीम हुई, जिस तरीके से मेबरान ये अख्तर मैंगल वाले लाए जो बाद में रहनकाल भी दिए गए, तो मेरा ख्याल है कि कैसे कैसे जो है ना ये काम पाकिस्तान में हो रहे हैं। पाकिस्तान पीछे जा रहा है। ये जब से रजीम चेंज हुआ है, 150 का पेट्रोल था, 16-17 रुपए का बिजली का यूनिट था, 175 रुपए का डॉलर था, दालें और खुर्दोनोश की तमाम अशिया उनकी कीमतें देखें, गरीब की जो है ना दस्तरस से बाहर हो गई है, कुव्वत खरीद जो है जवाब देगी है। इस तरफ किसी की तवज्जो नहीं है। ये अपनी यशियों में, अपने मकासद में, वो अपोजिशन हो हुकूमतें हों, लेकिन चूंकि अभी इस निज़ाम को निज़ाम कहना ही मेरा ख्याल शर्म आती है कि ये कौन सा निज़ाम है कि जो वोट के बलबूते पे जो है ना बनाई नहीं आपने हुकूमत, जबर से बना ली, जुल्म से बना ली, तो उसको हुकूमत का नाम दे लिया, चलाते रहो। बोले चलाते हो तो आप महंगाई मकाओ मार्च लॉन्ग मार्च लेके आके कराची से आ रहा है, कोई लाहौर से आ रहा है, कोई कहाँ से आ रहा है, तो भाई ले आओ ना 150 के ऊपर सही। ले आओ। चौधरी साहब यहीं से मतलब हम मतलब यहीं से आप- जोड़ेंगे अपने सिलसिले को। अभी मुझे एक ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि अपोजिशन का इत्तेहाद क्यों ज़रूरी है और इसमें रुकावट एस्टेब्लिशमेंट है कि नहीं है, और अवाम को सड़कों पर निकालने में क्यों अपोजिशन कामयाब नहीं हो सकी। इन तमाम चीज़ों का अहाता करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।